और तसद्दक चला गया। अब हम दोनों खामोशी से एक दूसरी की शक्ल देख रहे थे। तालूत के चेहरे पर भी तासुफ था। ये क्या हो गया? फंसी फंसी आवाज में बोला, हाँ यार इसका तो अजीब सा लग रहा है, हालांकि ये होना था। ये सूरत हाल तो पसंद नहीं आई। तालूत पशेमान लहजे में बोला, फिर अब क्या किया जाए? सोचो, तालूत ने कहा। इसको तो इंटरकॉम पर तसद्दक की आवाज सुनाई दी। एक खातून मुलाकात करना चाहती हैं जनाब, बुरका पोश है। उन्होंने कुछ और नहीं बताया, बस मिलने के लिए इसरार कर रही हैं। कौन हो सकता है? तालूत पुरख्याल अंदाज में बोला, भेज दो भाई तसद्दक। इसने कहा। हम इंतजार करने लगे। बुरका पोश खातून अंदर आ गई। फिर इसने नकाब उठाया तो हम शशदर रह गए। इसे पहचानने में दिक्कत नहीं हुई। शमशेर की बीवी को इफ्तिताह के मौका पर भी देखा था, लेकिन इसका सूजी हुई आंखें, उतरा हुआ चेहरा, बिखरे बाल, हमारे दिल लर्ज गए। सिर्फ एक बात पूछने आई हूँ भैया, उसने आहिस्ता से कहा। भाई अगर बहनों से इस तरह नाराज हो जाया करें तो बहनें कहाँ फरियाद करें? भाई नाराज जरूर होते हैं मगर बहनों के घर तो नहीं चाड़ते। बैठो बहन, तालूत ने कहा। मैं इस काबिल नहीं हूँ भैया कि अब इस कीमती कुर्सी पर बैठ सकूं। बैठो, तालूत ने अपनी जगह से उठकर कहा। मेरा शोहर सख्त बीमार है, हम मसाइब में घिर चुके हैं। बहरहाल बहन की तरफ से कामयाबी की मुबारकबाद कबूल करें। हम अब इस घर में भी नहीं रह सकेंगे, हमारा बाल बाल कर्ज में बंध गया है। वो वापस मुड़ गई और हम उसे रोक भी नहीं सके थे। फिर जो ही इसने दरवाजे के बाहर कदम रखा, तालूत चीख पड़ा, अबे यार कुछ करो, चोट हो गई। क्या करूं? बुलाओ इस कलाबाज को, मौजूद है या शादी के नशे में गर्क पड़ा है? जमशेद? हाँ, तालूत बोला। मैंने इंटरकॉम पर तसद्दक से जमशेद के बारे में पूछा। अभी भी आए हैं जनाब, भेजो जल्दी, मैंने कहा। और चंद लम्हात के बाद जमशेद हमारे सामने मौजूद था। उसे सारी सूरत हाल बताएगी। जमशेद भी सोच में डूब गया। अब सोच बूझ बुजक्कड़ जी, क्या होना चाहिए? वो स्टॉक्स ने न जाने क्या किया जो हमने उसे फरोख्त किया था। क्यों, इसका क्या करोगे? मैंने पूछा। और वो तो बड़ी नायाब चीज है, हम उसे मुंह मांगी कीमत पर खरीद सकते हैं और नए साल के लिए इसे ऑर्डर बुक करके इसे 1 साल की पूरी रकम एडवांस दे सकते हैं। जमशेद ने कहा। मैं इसकी शक्ल देखने लगा। खुदा की कसम, ये कारोबारी शैतान है। जा भाई जा, कहीं अपना यार चल ना बसे, ये काम तुझे करना है, जल्दी कर। कल परसों तक हो जाएगा जनाब, जमशेद ने चुटकी बजाते का, फिर वो चला गया। दिमाग घुमा के रख दिया इस शख्स ने जो कम वक्त गिटार बजाता आया था। तालूत बोला। मैं हंसने लगा। दरहकीकत जमशेद का इस मसले में कोई जवाब नहीं था। दूसरे ही दिन हमने शमशेर की फर्म खुलते देखी। पुराने आउट ऑफ फैशन स्टॉक निकल रहे थे और ट्रकों पर बार हो रहे थे। तीसरे दिन शमशेर भी नजर आया, काफी लागर हो गया था। बहरहाल किसी हद तक सुकून की सांस ली गई और फिर शादी की तैयारियां होने लगी। अब सिर्फ 3 दिन बाकी रह गए थे, उस साथ भाग दौड़ करनी पड़ रही थी। फिर वो दिन भी आ गया जब हम दोनों अहमक फूलों से लदे फदे तमीर साहब की कोठी पहुंच गए। काजी साहब ने मुकद्दस आयात पढ़कर हमारी जिंदगी को दायमी सुकून बख्श दिया। अफशा और शकीला हमारी कोठी में आ गई और फिर वो रातें छुपाने की रातें हैं। हम आपको हुजला और रूसी में क्यों ले जाएं? सारी बातें बताने की तो नहीं होती, बस होगा कुछ। खूब लुत्फ उठा चुके हैं हमारी हरकतों से आप। क्या के बरस रहे थे, खुशियां बिखरी पड़ी थी। अपनी शादी में शमशेर को भी मदऊ किया गया था, लेकिन वो नहीं आया था। लेकिन दूसरे दिन जमशेद की बारात आने के बाद वो आया। इसकी बीवी भी साथ थी और जब इसने नवाब साहब और तनवीर साहब से सलाम करके हाथ मिलाया तो हम हैरान रह गए। एक बदला हुआ इंसान नजर आ रहा था। फिर वो हमारी तरफ भी आया। एक हारे हुए इंसान का सलाम कबूल करें शहजादगान, उसने कहा। हमने बड़े तपाक से उससे मुसाफा किया था। शर्मिंदा हूँ कल हाजिर ना हो सका था, मेरी तरफ से दिली मुबारकबाद कबूल करें। बहुत बहुत शुक्रिया शमशेर, लेकिन हमें तुम्हारे अल्फाज पर इतराज है। जिस बात पर भी इतराज है इसके लिए माफी चाहता हूँ, सहमा हुआ हूँ। शमशेर बोला। ऐसे माफ नहीं किया जाएगा। तालूत बोला। फिर हुक्म दे। हुक्म नहीं, इल्तिजा। एक बाजू में मुझे ने, दूसरे में आरब को और बड़े भाई की हैसियत से पेशानी चूमकर मुबारकबाद दें, तब कबूल की जा सकती है। तालूत बोला और शमशेर की आंखों में आंसू आ गए। एक शर्त पर, उसने भराई हुई आवाज में कहा। इरशाद। इसे एक नाकाम कारोबारी की खुशामद नहीं समझा जाएगा, बल्कि एक ऐसे इंसान का हुलूस समझा जाएगा जिसे माजी की हमाकतों का एहसास हो गया हो। बड़े भाई छोटे भाइयों के लिए हमेशा फराक दिल होते हैं, ये कहकर हमें शर्मिंदा ना किया जाए। और शमशेर हम दोनों से लिपट गया। खुदा की कसम, मुझे अपनी हमाकतों का एहसास है। बस कुछ और नहीं कहूंगा, बस कुछ और नहीं कहूंगा। हमारी तरफ से जो गुस्ताखियां हुई हैं माफ कर दे शमशेर भाई। नहीं, कसूरवार मैं ही हूँ। शमशेर की आंखों से आंसू बह रहे थे। तभी काजी साहब आ गए और जमशेद की नाक में रस्सी डाल दी गई। शमशेर उसकी बीवी को किसी तौर जाने की इजाजत नहीं दी गई थी। इससे नवाब साहब ने दरख्वास्त की थी कि 3 दिन तक यहीं रहे। यूं मरहला भी तय हो गया। और फिर दिन ईद थे और रातें बगैर पटाखों वाली शब रात थे। ऐसी हसीन दिन और रातों का तस्वर भी नहीं किया जा सकता। प्रोग्राम तय होने लगे। फिर एक बात पर इतफाक हो गया। तय ये हुआ कि जमशेद हमारी फर्म के नुमाइंदे की हैसियत से अमेरिका जाए, इसके साथ इसकी गरीब बीवी अजरा भी हो और बिल्कुल कलाश इंसान की हैसियत से जाए। इसके बाद अपने वालिदैन का रद्दमल देखे। ये बात तय होगी। शादी के ठीक 10 दिन के बाद जमशेद और अजरा अमेरिका रवाना हो गए। नवाब साहब भी जाने के लिए परतोल रहे थे, चनाचा इन्हें भी इजाजत मिल गई। शमशेद ने दोबारा अपना कारोबार शुरू कर दिया, लेकिन अब उसे हमारी फर्म का पूरा तावन हासिल था। हमने कई बड़े ठेके इसके सुपुर्द कर दिए और इसे माल भी सप्लाई किया, लेकिन ये सब कुछ इस अंदाज में किया गया कि हमारे किसी एहसान का एहसास ना हो। तालूत भी बहुत खुश था। बस कभी कभी वो आने वाले चांद की बातें करता था। इस बार वो शकीला को साथ ले जाने का इरादा रखता था। फिर चांद डूबने वाली रात आ गई। सरसरी तौर पर जिक्र कर दिया गया था कि आदिल भाई अपनी दुल्हन को लेकर अपने घर जाएंगे, लेकिन उसे रुखसत करने के लिए किसी एहतमाम को मना किया गया था। अच्छा दोस्त, मेरी कामयाबी की दुआ करना, तालूत ने मुझसे कहा। मैंने बड़े हलूस से रुखसत किया। अब कोठी में अफशा थी और मैं, सीमी भी यहाँ बहुत खुश थी। अजरा की बहनें भी थी और कोठी की रौनक बहाल थी। यूं हशमत ब्रदर्स का एक क्लर्क ना जाने कहां से कहां पहुंच गया था। जरीना की बेवफाई ने इसकी तकदीर बदल दी थी।
آج بھی جب میں اپنے بارے میں سوچتا ہوں تو خود کو ایک افسانہ نظر آتا ہوں۔ تالوت کی واپسی کا وقت آ رہا تھا، میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہوتی جا رہی تھی۔ نہ جانے اس بیچارے کے ساتھ کیا بیتی۔ پھر چاند نکل آیا لیکن تالوت واپس نہ آیا، اور اس بےچینی کو افشا پر ظاہر نہیں کر سکتا تھا۔ افشا کو میں نے دل کا ہر راز سونپ دیا تھا، لیکن تالوت کے بارے میں کچھ بتانا ناممکن تھا۔ اس کے لیے میں نے خود کو معاف کر دیا تھا، اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ تالوت کو گئے ہوئے 5واں دن تھا، اب کہیں میرا دل نہیں لگتا تھا، یہاں تک کہ افشا کی گود میں بھی اکثر تالوت کے بارے میں سوچنے لگتا تھا، لیکن کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ بہت سی پریشانیاں منہ کھولے کھڑی تھی۔ 6واں 7واں اور 8واں دن بھی گزر گیا، افشا بھی اب میری پریشانی بھانپ رہی تھی۔ بہرحال وہ خود بھی تالوت کے لیے فکر مند تھی، اور 9ویں دن آپس میں تھا کہ اچانک تالوت دروازے سے اندر داخل ہوا۔ میں دوڑ کر سے لپٹ گیا تھا۔ تالوت میری پشت تھپکنے لگا، لیکن اس کے چہرے پر پھیکا پن نظر آ رہا تھا۔ خوب ہنی مون بنایا بے ایمان، یہاں میں پاگل ہو گیا تھا؟ نہیں یار، گڑبڑ ہو گئی ہے، تالوت سنجیدہ لہجے میں بولا۔ کیا ہوا تالوت؟ شکیلا کہاں ہے؟ اسے وہی چھوڑ آیا ہوں۔ ارے خیریت؟ والد صاحب کا انتقال ہو گیا، تالوت نے بتایا۔ میں سکتے میں رہ گیا، کئی منٹ تک میرے منہ سے آواز نہ نکل سکی، بمشکل حواس قائم ہوئے، اور میں نے تعصب سے پوچھا کب، کیسے؟ بیمار تو وہ پہلے ہی تھے، لیکن اس حد تک احساس نہیں تھا۔ جس دن میں وہاں پہنچا اسی دن صبح کو انتقال ہوا تھا۔ میں تمہارے دکھ میں برابر کا شریک ہوں تالوت، اور کیا کہوں یار، بڑی الجھنیں پیش آ گئی۔ یوں تو ہر زندگی کی انتہا موت ہے، لیکن بہرحال وہ میرے باپ تھے، ان کی موجودگی میں میں نے کبھی کوئی ذمہ داری محسوس نہیں کی۔ یقیناً تالوت، میں مانتا ہوں اب میرے قبیل کے لوگ مجھے بادشاہ بنانا چاہتے ہیں، ان کی بات نہیں مانوں گا تو بڑی دشواریاں پیش آئیں گی۔ او، میں نے پریشانی سے کہا، سنجیدگی سے تمہارے مشورے کی ضرورت ہے عارف، یہ حالات کبھی پیش نہیں آئے تھے جو اس وقت ہیں، تمہارا مشورہ ہی میرے راستے کا تعین کرے گا۔ ایک بات بتاؤ تالوت، اگر تم وہاں جا کر ذمہ داریاں سنبھال لوگے تو کیا تمہارا رابطہ ہم سے بالکل ختم ہو جائے گا؟ نہیں میرے دوست، ہرگز نہیں، میں نے بھی اس موضوع پر بہت سوچا ہے۔ میں وہاں ایک ایسا علاقہ تعمیر کروں گا جو ہماری بیان کردہ پہاڑی ریاست کا نمونہ ہوگا، وہاں پر تم لوگ کو بھی دعوت دیا کروں گا، ہمارے بغیر وہاں تمہارا دل لگ جائے گا؟ یہی تو سب سے مشکل کام ہوگا، لیکن ذمہ داریاں تالوت۔ ہاں، تالوت نے ٹھنڈی سانس لی، ان کا احساس ضروری ہے۔ تب تالوت، ہمیں خود میں تھوڑی تبدیلیاں کرنا ہوگی۔ میرا مشورہ ہے تم اپنے خاندان سے اپنے قبیل کی ذمہ داریاں ضرور پوری کرو، یہی مناسب ہے عرف۔ میں خود کو یہاں تنہا محسوس کروں گا تالوت، میں خود بھی، لیکن یہ کیسی انوکھی بات ہے کہ اس وقت ہم بھٹکنے والوں میں نہیں ہیں، بلکہ یوں لگتا ہے جیسے ایک جانے بوجھے پروگرام کے تحت یہ سب کچھ ہوا ہو۔ اب تم بھی سیٹ ہو، میں بھی، اور ہمارے ساتھی بھی موجود ہیں۔ ہاں، ویسے جب بھی مجھے تم طلب کرو گے میں چشم و زن میں موجود ہوں گا، یہی اچھی بات ہے۔ اس کے علاوہ میں چند لوگوں کو تمہاری خدمت کے لیے مامور کر دوں گا، وہ میرے لوگ ہوں گے، وہ سب کچھ ہو جائے گا جو تم چاہو گے۔ میں تمہاری محبت سے سرشار ہوں تالوت۔ تو پھر یہ بات طے ہو گئی؟ ہاں، مسئلہ دوسرے لوگ کا ہے، وہ بھی مشکل نہیں ہوگا، یعنی انہیں حقیقت بتا دیں گے، اور لیکن سیدھی بات ہے تالوت، اب تم اپنی ریاست کا انتظام سنبھالو گے، میں یہی رہوں گا۔ ہاں، باقی تفصیل میں جانے کی کیا ضرورت ہے، جا بھی نہیں سکتے۔ پھر یار، بلا وجہ فکر مند تھے ہم لوگ، تھوڑی سی جدائی برداشت کرنا پڑے گی، اور کیا تبدیلی ہوگی؟ کچھ نہیں، بس اب میں مطمئن ہو گیا، تالوت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سب سے پہلی اطلاع تنویر صاحب کو دی گئی تھی، اور تھوڑی دیر میں سب کوٹھی پہنچ گئے، ہم بھی کوٹھی ہی چلے گئے تھے۔ تنویر صاحب نے تعزیت کی اس بات پر مجبوری ظاہر کی کہ وہ نہ پہنچ سکیں گے۔ ایک اور بری اطلاع بھی ہے تنویر صاحب، میں نے کہا۔ او خدا کے لیے ساری بری اطلاعات ایک ساتھ نہ دو، سننا ضروری ہے عادل، ہم اب ہمارے ساتھ نہیں رہیں گے۔ کیا مطلب؟ ریاست کے امور اب انہیں سنبھالنا ہوں گے۔ ارے، تنویر صاحب افسوسناک انداز میں بولے، مجبوری ہے، لیکن بہرحال مقررہ دن عادل ہمارے ساتھ گزاریں گے، میں نے کہا، اور تنویر صاحب ایک ٹھنڈی سانس لے کر خاموش ہو گئے۔ انتظامات سنبھالنے کے بعد میں بہت جلد آپ لوگ کو ریاست کی سیر کی دعوت دوں گا۔ بہرحال ان دلچسپیوں کو، آپ کی عنایت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، تالوت نے کہا، اور شام تک وہ ہمارے ساتھ رہا۔ پھر اس نے واپسی کی اجازت مانگی، میرے دل میں ہلاسا محسوس ہو رہا تھا، لیکن بہرحال تالوت کی علیحدگی کسی شدید انداز میں نہیں ہوئی تھی، میں ایسے دور رہ کر بھی دور نہیں تھا۔ تالوت چلا گیا تھا، پھر وہ ہر جمعرات کی رات کو آنے لگا، کبھی کبھی وہ دن میں بھی آ جاتا اور شکیلا اس کے ساتھ ہوتی۔ وہ ہمارے لیے بے شمار انوکھے تحائف لاتا جن کا دنیا میں کوئی وجود نہیں تھا۔ 3 ماہ کے اندر کچھ تبدیلیاں ہوئی، مثلا جمشید بھیا واپس آ گئے تھے، ان کے والد نے انہیں اپنی مقولہ و غیر مقولہ جائیداد سے آگ کر دیا تھا۔ اپنی کلاش بیوی کو لے کر وہ سیدھے گھر واپس آ گئے تھے، لیکن امریکہ سے ایک بہت بڑا بزنس لائے تھے۔ اس کے علاوہ نواب جلال الدین کی کوٹھی اب ہماری کوٹھی کے بالکل برابر ہے، اور رات کا کھانا انہی کے ساتھ ہوتا ہے۔ ہم سب شدت سے جمعرات کا انتظار کرتے رہتے ہیں جب تالوت آتا ہے، اور ہمارے اس گلکدے میں کہہ کے بکھر جاتے ہیں۔